जनरल समरेश साहब, सर एक आपके सामने एक सिनारियो रख रहा हूँ, एक एग्जांपल रख रहा हूँ। पहले हम टाइम मांगते थे मिलने के लिए, आज वो टाइम मांग रहे हैं हमसे मिलने के लिए। तो ये जो नई नई इज्जत हमारे पास आई है, क्या हम इस इज्जत को सही तरह इस्तेमाल कर पाएंगे? जनरल समरेश, खूबसूरत एनालॉजी क्रिएट की, लेकिन मैं ये कहना चाहूंगा कि इस तरह की जो रेलेवेंस है ना, ये पाकिस्तान की पहले भी आ चुकी है। मतलब अगर हम बात करें, जब सोवियत यूनियन अफगानिस्तान में आया, फिर उसके बाद वॉर ऑन टेरर चली, मैं खुद जनरल मुशर्रफ के साथ कंपनी कर रहा था जब हमें प्रेसिडेंट बुश ने एक हॉलीडे पे व्हाइट हाउस पे रिसीव किया। आई वाज पार्ट ऑफ द डेलीगेशन। तो मेरे नजदीक ये इज्जत, ये वकार हमें पहले भी मिल चुका है। इसको हम इंशाल्लाह जॉब कर लेंगे, कोई ऐसा मसला नहीं है। लेकिन जो आपने दूसरी चीज आइडेंटिफाई की है, किसी भी कामयाबी के बाद हमारे हाथ में होता है कि हम हम्बल होते हैं या हम एरोगेंट होते हैं। और मेरे नजदीक जरूरी होगा कि हम हम्बल हों, अल्लाह का शुक्र अदा करें और आगे को देखें। इसमें कोई शक नहीं कि आज का दिन हमारे लिए बहुत काबिल फख्र है, सेलिब्रेशन का दिन है। जितना हम सेलिब्रेट करें कम है, जितनी हम मुबारकें दें कम है, लेकिन उससे कहीं ज्यादा जरूरी है कि हम आगे को देखें। हमारी जो बाकी वल्नरेबिलिटी जो नए 25 से पहले थी, जिनमें से कुछ अभी भी है, उनको हमें एड्रेस करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर हम अंदर से स्ट्रांग होंगे तो हम बाहर के चैलेंजेस को बेहतर हैंडल कर सकेंगे। और आई एम श्योर कि हमारी लीडरशिप इन चीजों के ऊपर फोकस करेगी। आमीन आमीन। बहुत अच्छी बात की आपने जनरल साहब। मसूद, आपकी तरफ आना चाहूँगा। ये जो नई इज्जत हमें मिली है, हमें हजम हो जाएगी, और जो बात हम चाहते हैं, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम्बल हो हमारी लीडरशिप और इस विक्ट्री के ऊपर मजीद विक्ट्रियाँ हासिल करे, वो हो पाएगा? मसूद जी, समरेश साहब को भी सलाम। देखिए तलब, बड़ी जबरदस्त बात की जनरल साहब ने। ये पहला मौका नहीं है कि पाकिस्तान को ये इज्जत मिल रही हो। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसने चाइना और अमेरिका के दरमियान ब्रिज का किरदार अदा किया। सोवियत यूनियन का खुद जनरल साहब ने जिक्र किया। तो हमें ये तमाम इस तरह की सिचुएशन से हम गुजरते रहे। लेकिन सबसे बड़ा मसला हमारा ये रहा कि, और आज भी मौजूद है, कि मुल्क में इलीट कैप्चर है। पाकिस्तान में बड़ा सरमाया आता है, वो जाया हो जाता है, वो कुछ खानदानों की नजर हो जाता है, कुछ शख्सियात की नजर हो जाता है। पाकिस्तान में इंसाफ की फरावारी होनी चाहिए। पाकिस्तान में एक ट्रू पॉलिटिकल सिस्टम होना चाहिए। पाकिस्तान के अंदर तालीम और सेहत और मिडिल क्लास, जो गिरती हुई, टूटती हुई, बिखरती हुई मिडिल क्लास है, इसके लिए कुछ होना चाहिए। तो इसके लिए रिफॉर्म्स की जरूरत है। हमें पता है कि पाकिस्तान में कहां कहां किस तरह के कुछ स्कैंडल्स तो ऐसे हैं पाकिस्तान में, जो हर साल हमें पता है कि आएंगे। मिसाल के तौर पर गंदम का स्कैंडल हर साल आ जाता है। मिसाल के तौर पर चीनी का स्कैंडल हर साल आ जाता है। हमें पता है कि बिजली कब कब महंगी होती है और किन किन वजह से होती है, और IPPs का क्या इसमें किरदार है, या इस तरह के मामला जो हमें अजबर हो चुके हैं। अब इससे अगर हम आगे निकलते हैं तो इसका मतलब है कि हमने इस कामयाबी को एब्जॉर्ब भी किया है, बर्दाश्त भी किया है, हम इसके काबिल भी हैं। क्योंकि जैसे जनरल साहब ने भी कहा कि माजी में ऐसी कई मौके आए हैं, लेकिन उसके बाद भी हमने सबक नहीं सीखा। तो अब अगर हम वो सबक सीख लेते हैं और हम वाकई ट्रांसलेट करते हैं इसको, ठीक है, दुनिया में हमारी बड़ी पहचान हो गई, दुनिया में हमारा बड़ा रुतबा हो गया, लेकिन अपनी नजर में, अपनी आवाम की नजर में क्या हम उसको वो रिलीफ देने के काबिल होंगे? पॉइंट तो इतने अच्छे इंटरनेशनल रिलेशंस हैं, तो हम वो इन्वेस्टमेंट लेकर आ सकेंगे जिसकी मुल्क को जरूरत है। डॉक्टर मशरकी, आपकी नजर में ये इज्जत हमें हजम हो जाएगी हुजूर? और क्या ये इज्जत गरीब आदमी को भी मिलेगी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, मैं समझता हूँ कि हम्बल होना बड़ा जरूरी है। बिल्कुल सही कहा जनरल समरेश साहब ने भी और मसूद भाई ने भी कि हमने बहुत सारी, हमें अपॉर्चुनिटीज माजी में भी मिली हैं हमारे रोल के हवाले से। बिल्कुल चाइना का रोल, चाइना की अमेरिका मीटिंग ले लें, रशिया का ले लें, 9/11 ले लें, उसके बाद ले लें। सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान की हिस्ट्री में पाकिस्तान ने बहुत ज्यादा चैलेंजेस फेस किए। चैलेंजेस से अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हुई। उन अपॉर्चुनिटीज को उस अंदाज में कैपिटलाइज नहीं किया गया बदकिस्मती से, जिस अंदाज में करना चाहिए था। और उसकी आपको सबसे बड़ी वजह आज आपको मैं बता दूं, क्योंकि मैं इसका खुद भी सफर हुआ हूं, मैं मतलब आई डोंट वांट टू मेंशन इट बट आई हैव सीन इट। वो पता है क्या है? इनकैपेबल लोगों का बहुत जगहों के ऊपर, मतलब लीडरशिप की नीयत ठीक होती है, लीडरशिप की इंटेंशन ठीक होती है, बदकिस्मती से जो चॉइस ऑफ पीपल होता है, जो इनकैपेबल लोगों के हाथ बहुत अहम मामला चले जाते हैं कई बार, जो ग्रास रूट लेवल पे लोगों को फैसिलिटेट कर सकते हैं, वहां पर जो मैं समझता हूँ हम लैग कर जाते हैं। जनरल समरेश साहब, सर एक आपके सामने एक सिनारियो रख रहा हूँ, एक एग्जाम्पल रख रहा हूँ। पहले हम टाइम मांगते थे मिलने के लिए, आज वो टाइम मांग रहे हैं हमसे मिलने के लिए। तो ये जो नई नई इज्जत हमारे पास आई है,
کیا ہم اس عزت کو صحیح طرح استعمال کر پائیں گے؟ جنرل سمریز خوبصورت انالوجی کریٹ کی، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس طرح کی جو ریلیونس ہے نا کہ پاکستان کی پہلے بھی آ چکی ہے. مطلب اگر ہم بات کریں جب سوویت یونین افغانستان میں آیا، پھر اس کے بعد وار آن ٹیرر چلی، میں خود جو مسرت کے ساتھ کمپنی کر رہا تھا جب ہمیں پریزیڈنٹ بش نے ایک ہالیڈے پہ وائٹ ہاؤس پہ رسیو کیا. آئی واز پارٹ آف دا ڈیلیگیشن. تو میرے نزدیک یہ عزت، یہ وقار ہمیں پہلے بھی مل چکا ہے. اس کو ہم انشاءاللہ جاب کر لیں گے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. لیکن جو آپ نے دوسری چیز آئیڈینٹیفائی کی ہے، کسی بھی کامیابی کے بعد ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ ہم ہمبل ہوتے ہیں یا ہم ایروگینٹ ہوتے ہیں. اور میرے نزدیک ضروری ہوگا کہ ہم ہمبل ہوں، اللہ کا شکر ادا کریں اور آگے کو دیکھیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ آج کا دن ہمارے لیے بہت قابل فخر ہے، سیلیبریشن کا دن ہے. جتنا ہم سیلیبریٹ کریں کم ہے، جتنی ہم مبارکیں دیں کم ہے. لیکن اس سے کہیں زیادہ ضروری ہے کہ ہم آگے کو دیکھیں. ہماری جو باقی ولنریبلٹی جو نئے 25 سے پہلے تھی، جن میں سے کچھ ابھی بھی ہے، ان کو ہمیں ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے. کیونکہ اگر ہم اندر سے اسٹرانگ ہوں گے تو ہم باہر کے چیلنجز کو بہتر ہینڈل کر سکیں گے. اور آئی ایم شیور کہ ہماری لیڈرشپ ان چیزوں کے اوپر فوکس کرے گی. آمین آمین. بہت اچھی بات کی آپ نے جنرل صاحب. مسعود آپ کی طرف آنا چاہوں گا. یہ جو نئی عزت ہمیں ملی ہے ہمیں ہضم ہو جائے گی، اور جو بات ہم چاہتے ہیں، جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہمبل ہو ہماری لیڈرشپ اور اس وکٹری کے اوپر مزید وکٹریاں حاصل کرے، وہ ہو پائے گا. مسعود جی، سمریش صادق صاحب کو بھی سلام. دیکھیں طلب بڑی زبردست بات کی جنرل صاحب نے. یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ پاکستان کو یہ عزت مل رہی ہو. پاکستان وہ ملک ہے جس نے چائنا اور امریکہ کے درمیان برج کا کردار ادا کیا. سوویت یونین کا خود جنرل صاحب نے ذکر کیا. تو ہمیں یہ تمام اس طرح کی سچویشن سے ہم گزرتے رہے. لیکن سب سے بڑا مسئلہ ہمارا یہ رہا کہ، اور آج بھی موجود ہے، کہ ملک میں ایلیٹ کیپچر ہے. پاکستان میں بڑا سرمایہ آتا ہے، وہ ضائع ہو جاتا ہے، وہ کچھ خاندانوں کی نظر ہو جاتا ہے، کچھ شخصیات کی نظر ہو جاتا ہے. پاکستان میں انصاف کی فراوانی ہونی چاہیے. پاکستان میں ایک ٹرو پولیٹیکل سسٹم ہونا چاہیے. پاکستان کے اندر تعلیم اور صحت اور مڈل کلاس، جو گرتی ہوئی، ٹوٹتی ہوئی، بکھرتی ہوئی مڈل کلاس ہے، اس کے لیے کچھ ہونا چاہیے. تو اس کے لیے ریفارمز کی ضرورت ہے. ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان میں کہاں کس طرح کے کچھ اسکینڈلز تو ایسے ہیں پاکستان میں جو ہر سال ہمیں پتہ ہے کہ آئیں گے. مثال کے طور پر گندم کا اسکینڈل ہر سال آ جاتا ہے. مثال کے طور پر چینی کا اسکینڈل ہر سال آ جاتا ہے. ہمیں پتہ ہے کہ بجلی کب مہنگی ہوتی ہے اور کن کی وجہ سے ہوتی ہے، اور IPPs کا کیا اس میں کردار ہے، یا اس طرح کے معاملات جو ہمیں ازبر ہو چکے ہیں. اب اس سے اگر ہم آگے نکلتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے اس کامیابی کو ایبزارب بھی کیا ہے، برداشت بھی کیا ہے، ہم اس کے قابل بھی ہیں. کیونکہ جیسے جنرل صاحب نے بھی کہا کہ ماضی میں ایسی کئی مواقع آئے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی ہم نے سبق نہیں سیکھا. تو اب اگر ہم وہ سبق سیکھ لیتے ہیں اور ہم واقعی ٹرانسلیٹ کرتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے، دنیا میں ہماری بڑی پہچان ہو گئی، دنیا میں ہمارا بڑا رتبہ ہو گیا، لیکن اپنی نظر میں، اپنی عوام کی نظر میں کیا ہم اس کو وہ ریلیف دینے کے قابل ہوں گے؟ اتنے اچھے انٹرنیشنل ریلیشنز ہیں تو ہم وہ انویسٹمنٹ لے کر آ سکیں گے جس کی ملک کو ضرورت ہے. ڈاکٹر مشرقی، آپ کی نظر میں یہ عزت ہمیں ہضم ہو جائے گی حضور؟ اور کیا یہ عزت غریب آدمی کو بھی ملے گی؟ بہت امپورٹنٹ کویسچن. دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمبل ہونا بڑا ضروری ہے. بالکل صحیح کہا جنرل شمریز صاحب نے بھی اور مسعود بھائی نے بھی کہ ہم نے بہت ساری ہمیں اپرچونٹیز ماضی میں بھی ملی ہیں ہمارے رول کے حوالے سے. بالکل چائنا کا رول، چائنا کی امریکہ میٹنگ لے لیں، رشیا کا لے لیں، 9/11 لے لیں، اس کے بعد لے لیں. سب سے امپورٹنٹ چیز میں آپ کو بتاؤں، پاکستان کی ہسٹری میں پاکستان نے بہت زیادہ چیلنجز فیس کیے. چیلنجز سے اپرچونٹیز کریٹ ہوئی. ان اپرچونٹیز کو اس انداز میں کیپیٹلائز نہیں کیا گیا بدقسمتی سے جس انداز میں کرنا چاہیے تھا. اور اس کی آپ کو سب سے بڑی وجہ آج آپ کو میں بتا دوں، کیونکہ میں اس کا خود بھی سفر ہوا ہوں، میں مطلب I don't want to mention it but I have seen it. وہ پتہ کیا ہے، انکیپیبل لوگوں کا بہت جگہوں کے اوپر، مطلب لیڈرشپ کی نیت ٹھیک ہوتی ہے، لیڈرشپ کی انٹینشن ٹھیک ہوتی ہے، بدقسمتی سے جو چوائس آف پیپل ہوتا ہے، جو انکیپیبل لوگوں کے ہاتھ بہت اہم معاملات چلے جاتے ہیں کئی بار، جو گراس روٹ لیول پہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، وہاں پر جو میں سمجھتا ہوں ہم لیگ کر جاتے ہیں. اس